सूरत अल-फुरकान आयत 12। औज़ुबिल्लाहि समीउल अलीम मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा जब राअतहुम वो देखेगी उन्हें, मिन से मकानिन जगह, बईदिन दूर, सामिउ वो सुनेंगे, लहा उसे, तग़य्युज़न जोश मारता हुआ, व ज़फ़ीरा और चिंघाड़ता हुआ। वो जब दूर से उनको देखेगी तो वो सुनेंगे उसको जोश मारता हुआ और उसकी फुंकार को, उसकी चिंगाड़ को। अब यहाँ पे अजब बात ये है कि यहाँ पर तो हम देखते हैं कि अक्सर ये जो दरिंदे होते हैं या ख़तरनाक जानवर होते हैं, जब अपने शिकार को देखते हैं तो फिर उनकी तरफ चिंघाड़ते हैं, उनकी तरफ भागते हैं, दौड़ते हैं। उनकी आवाज़ में एक अजब सा खौफ होता है। तो वहाँ मामला क्या होगा? वहाँ वो आग को, गोया कि उसकी आँखें, उसका इदराक देखें, वो इदराक कैसा होगा। वो जब उन जहन्नमियों को दूर से देखेगी, यानी जहन्नमी ज़ाहिर जिस मैदान में होंगे उस जगह तो जहन्नम नहीं होगी, जहाँ उनका हिसाब किताब होगा तो वहाँ तो जहन्नम नहीं होगी। जहन्नम में तो वो डाले जाएंगे उस हिसाब किताब के बाद, अगर किसी से हिसाब भी हुआ तो, वरना ये आलम होगा कुछ हिसाब के लिए वो लाए ही गए नहीं जाएंगे। वो कैसे? अल्लाह सूरत अल-कहफ में फरमाते हैं, जिसका मफ़हूम ये है कि जिसने हमारी मुलाकात को, हमारे मिलने को झुटला दिया था और वो दुनिया की ज़िंदगी में मगन रहा और वो जो करता रहा उसी को नेकी समझता रहा, दुनिया की ज़िंदगी में हमसे लाताल्लुक़ होकर, उनके लिए अल्लाह फरमाते हैं कि हम मीज़ान ही कायम नहीं करेंगे, यानी उनके लिए कोई हिसाब किताब ही नहीं होना। वो सीधे जहन्नम की तरफ हाँक दिए जाएंगे। तो जब वो वहाँ से अभी दूर होंगे तो वो उसका, उनको जब देखेगी, अल्लाह यहाँ फरमा रहे हैं वो आग जब उन्हें देखेगी तो वो क्या करेगी? जोश मारेगी, और उसको वो जोश मारेगी, वो चिंगाड़ेगी। उसमें देखें खौफनाक आवाज़ें आएंगी। कभी आपने बिजली क्या होती है? ये आग ही से होती है, एक तरह की आग होती है वो। तो उसकी गरज को, उसके गरजने को आपने कभी सुना है? कैसे खौफनाक एक धमाका सा होता है, उस आग के अंदर से एक आवाज़ देखें कैसे आती है। तो अल्लाह ने किसी न किसी सूरत में हमें ये वक्त से पहले खबरदार किया होगा कि देखो हकीकत हाल ये है और इससे आगे क्या होना है, उसकी भी हमें खबर दे दी। यूं ही हमें ब्लाइंड नहीं छोड़ा गया, उससे बहुत सारे उसकी चीज़ें, उसकी मिसालें पहले से में दी गई हैं, जिनका हमें आइडिया है कि आग क्या करती है। देखें, फिर यह है कि उनके अंदर तक सरायत कर जाएगी। कभी आप अल्लाह माज़अल्लाह बिजली को छुएं, इसके आम जो आपके घरों में बिजली है तो वो किस कदर अंदर तक सरायत कर जाती है। तो ये सारी चीज़ें हम इनसे ना आशना नहीं है, किसी न किसी तरह हम इनसे आशना है। तो उसके बारे में खबर दी जा रही है कि वो जहन्नम कैसी होगी, वो दोज़ख कैसी होगी। और ये दोज़ख किन के लिए होगी? जिन्होंने दुनिया की ज़िंदगी की आसाइशों को, दुनिया इस माल और दौलत धन को अहमियत दी होगी। ज़ाहिर है उन्होंने अपना तज़किया नहीं किया होगा, उन्होंने अल्लाह से वो ताल्लुक़ नहीं बनाया होगा, उसकी मखलूक में वो अल्लाह की मोहब्बत को नहीं बांटा होगा, उस खैर को नहीं बांटा होगा, बल्कि उस वहशत को, उस गफलत को कि वो उन्होंने प्रचार की होगी। अब सुबह से शाम हम किन आमाल में लगे हुए हैं, हमारी सोच, हमारी फ़िक्र किस तरफ है? उन्हीं काफरों की तरह है या नहीं है? उन्हीं मादी चीज़ों में, उसी तायुश में, उसी आराम परस्ती में, उसी तरह नमूद व नुमाइश में हम इसका शिकार नहीं है क्या?
100% ہیں، اور ہمیں اپنی اس غلطی کا احساس ہی نہیں. بیچ میں کچھ تھوڑا بہت ایسا کر لیا اور اس کو ہم نے کافی سمجھ لیا کہ بس یہ چیز ہمیں بچا لے گی. یاد رکھنا، جو کثرت ہوتی ہے وہ قلت پر غالب آ جایا کرتی. اگر آپ کی نیکیاں قلیل ہیں، بلکہ نیکیاں کیا، وہ بھی کسی غرض پر مبنی ہیں، وہ کہاں اس ذات سے تعلق، خالص تعلق اور محبت پر مبنی ہے، وہ بھی ہماری اپنی خواہشوں سے ریلیٹ کرتی ہوئی نظر آتی ہیں. تو جن کو ہم نیکیاں سمجھے بیٹھے ہیں، کیا اس رب کے حضور وہ نیکیاں بھی ہیں؟ جو اس کا کرائیٹیریا ہے، جو اس کا ایک معیار ہے، جو اس نے ایک سٹینڈرڈ دیا ہوا ہے، کیا اس کے مطابق ہیں؟ اس کے معیار کو، اس کے سٹینڈرڈ کو، اس کے کرائیٹیریا کو تو قرآن بیان کرتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک زندگی بیان کرتی ہے. اس کی طرف ہماری کتنی فکر ہے؟ ہرگز نہیں ہے فکر جتنی کہ ہونی چاہیے تھی، نہیں ہے فکر. اچھا، اگلی آیت بھی دیکھیں، آیت نمبر 13 میں اللہ کیا فرماتے ہیں؟ وَإِذَا، اور جب القو، وہ ڈالے جائیں گے، منہا، اس سے، مکانن، کسی جگہ، ضیقن، تنگ، مقرنین، جکڑے ہوئے، دعو، وہ پکاریں گے، ہنالک، وہاں، ثبورا، موت. تو وہ وہاں ان کو جکڑا جائے گا، جیسے نا باندھا جائے گا، اور وہ آہنی زنجیریں ہوں گی. ان زنجیروں میں ان کو جکڑا جائے گا، اور جکڑ کر ان کو تنگ جگہ پر ڈالا جائے گا، جہنم کی. جہنم میں وسعت نہیں ہوگی، وہاں تنگی ہوگی، کیونکہ تنگی بذات خود ایک بہت بڑی سزا ہوتی ہے. اچھا، اس میں جب وہ ڈالے جائیں گے تو وہ کیا پکاریں گے وہاں پہ؟ وہاں پر وہ موت کو پکاریں گے. زندگی میں جس موت سے ہم بھاگتے ہیں، ہماری بھرپور کوشش ہوتی ہے کہ ہم موت کو ختم نہیں کر سکتے تو کم از کم ٹال تو دیں. تو ہم اس کا ذکر سننا گوارا نہیں کرتے، اس کا نام سننا گوارا نہیں کرتے. تو وہاں پر موت کو پکارا جائے گا کہ ہمیں موت چاہیے. وہ ایسی سزا ہوگی، وہ ایسی تکلیف ہوگی کہ انہیں موت چھٹکارے کی ایک صورت نظر آئے گی. وہ چاہیں گے کہ ہم مر جائیں، ہم جئیں نہ، ہم زندہ نہ رہیں، ہمیں موت چاہیے. تو اللہ پھر کیا فرماتے ہیں؟ آیت نمبر 14 میں دیکھیں. یہ ساری باتیں کس کے لیے ہیں؟ اگر یہ ان مطلق کافروں کے لیے ہیں، ان گناہ گاروں کے لیے ہیں، تو پھر ہم قرآن پڑھنے والوں کو کیوں حکم دیا گیا کہ کچھ قرآن کو بار بار، یہ تذکرہ ہے، یہ نصیحت ہے، پڑھو، اس سے تعلق بنا کے رکھو. آیت نمبر 14 دیکھیں. لا تدعو، تم نہ پکارو، الیوم، آج، ثبورا، موت، واحدن، ایک، ودعو، بلکہ پکارو، ثبوراً، موت، کثیرہ، بہت سی. ان سے تب کہا جائے گا آج ایک ہی موت کو نہ پکارو بلکہ بہت سی موتوں کو پکارو. اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ تم ایک بار موت کو نہ پکارو گے، اب تم مسلسل، تمہاری یہ کثرت رہے گی کہ تم موت کو پکارتے رہو گے، پکارتے رہو گے، پکارتے رہو گے. تم ہر لمحہ موت کو پکارو گے، پر تمہیں موت نہیں دی جائے گی. یہ تو حال ہوگا وہاں جس کو ہم نے سوچنا گوارا نہیں کیا. ہو ایسے ٹالا ہوا ہے جیسے ہمارا اس سے کوئی واسطہ نہیں ہے. جس سے میں نے آپ سے عرض کیا کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کو سمجھنا ہی نہیں ہے. چلو سمجھ لیا تو کیا، اپنے آپ کو تسلی دے رکھی ہے ہم نے اس میں نہیں جانا. ہم نے تو جانا ہی جنت میں سیدھا، یہ بھی ہم نے طے کر کے رکھا ہوا ہے. اس صورتحال میں ہم کیا سدھریں گے؟ ہم نے اپنے آپ کو کیا بہتر کرنا ہے؟
تو بہتری کی گنجائش مسلسل ہے اور ہمیشہ رہے گی۔ اگر آپ اچھے ہیں تو آپ بہتر ہو جائیں، اگر آپ بہتر ہیں تو آپ بہترین ہو جائیں۔ یہ آپ کو کچھ وقت کے لیے یہاں ایک موقع دیا گیا ہے، اس موقع سے فائدہ اٹھا لیں، اپنی بھی فکر کریں اور دوسروں کی بھی فکر کریں۔